बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चकवाल अहमद महिउद्दीन ने थाना सिटी चकवाल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का बुनियादी मकसद तो वो माल मसरूक़ा मालकान के हवाले करना था जो कि चोरों डाकुओं से बरामद किया गया। गुज़श्ता चंद माह के दौरान थाना सिटी चकवाल और थाना सदर चकवाल की हदूद में जो वारदातें हुई और इसमें करोड़ों रुपए नकद और दीगर कीमती जो माल डाकुओं और चोरों ने वो लूट लिया, वो उन वारदातों को चकवाल पुलिस ने ट्रेस आउट किया, उन मुलज़मान को पकड़ा, फिर इसके साथ साथ उनसे बरामदगी की जो कि करोड़ों रुपए थी। और गुज़श्ता रोज़ एक तकरीब में ये नकद रकम और माल असल मालकान के हवाले किया गया। इस सिलसिले में 1,50,00,000 रुपए तो नकद, 25 मोटरसाइकिल, तलाई जेवरात, प्राइज़ बॉन्ड वो मालकान के हवाले कर दिए गए हैं। मैं समझता हूँ कि ये खुशाइन बात है, क्योंकि जब एक बंदे का माल चला जाए उसकी उम्मीद कम ही होती है। और अगर हम पुरानी बात करें तो जिसका माल गया समझो गया, डाकुओं से अगर वो बरामद भी हो जाता था तो बड़ी मुश्किल से मालकान तक पहुंचता था। लेकिन अब ज़माना बदल गया, अब तब्दीलियां इस हवाले से वो हमें होती नज़र आ रही हैं कि अब अगर डाकू बर वक्त पकड़े जाएं तो माल की बरामदगी जो है वो मालकान के लिए अच्छी खबर बनकर साबित होती है और फिर किसी तकरीब का इनेकाद कर कर असल मालकान के हवाले वो माल या रकम वो हवाले कर दी जाती है। तो गुज़श्ता रोज़ भी तकरीब का मकसद भी यही था कि चले जो बरामदगी हुई है वो मालकान के हवाले की जाए। सबसे पहले तो हम चकवाल पुलिस और उन लोगों को मुबारकबाद पेश करेंगे कि जिनको माल वापस मिल गया। पुलिस को मुबारकबाद देंगे कि उन्होंने ये गैंग पकड़े और यकीनी तौर पर इन गैंग्स को पकड़ने से जो अमन व अमान की सूरत हाल है, जो जराइम की सूरत हाल है, उसमें कमी ज़रूर वाक़ होगी। लेकिन ये सिलसिला ख़त्म होने वाला नहीं है। ऐसा नहीं होता कि कोई एक दो गैंग ही हों जो कि पकड़े गए और फिर सब अच्छा की रिपोर्ट आ जाएगी। ये बहुत से ऐसे लोग हैं, समाज दुश्मन अनासर हैं, जो वारदात के चक्कर में रहते हैं, तो उन पर कड़ी नज़र रखने की ज़रूरत है। बिलखसूस ईद की आमद है और ईद के मौके पर चोर डाकू अपनी ईद बनाने के चक्कर में पड़ जाते हैं और वारदातें अमूमी तौर पर तेज़ हो जाती है। तो इस सिलसिले में भी पुलिस को ज़्यादा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। अमूमी तौर पर नाके और दीगर जो गश्त है उसका एहतमाम तो किया जाता है, लेकिन ये जो ख़ास वक्त है इसमें मज़ीद अलर्ट रहने की ज़रूरत है। जहाँ पुलिस वो चाको चौबंद रहे, वहीं जो शहरी हैं उनको भी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की ज़रूरत है, क्योंकि जान माल तो आपका है, सबसे पहले ज़िम्मेदारी तो आप पर बनती है। और आपको पता भी है कि ईद के मौके पर वारदातिये जो है वो ताक में रहते हैं, तो उनसे अपनी जान को और माल को बचाना पहली ज़िम्मेदारी आपकी भी। आप भी अलर्ट रहें और उनको ऐसा कोई मौका फराम ना करें कि जिसकी वजह से उनके लिए माल लूटने के रास्ते खुल जाए। यानी अगर आपकी दुकान है, आपका मकान है, तो उसकी हिफाजत का मुनासिब बंदोबस्त रखें, कैमरे लगाएं, CCTV कैमरे होने चाहिए। और साथ साथ ये जो शोबाजियाँ हैं इससे भी इज्तनाब किया जाए। हम अमूमन देखते हैं ख़ासतौर पर सोशल मीडिया जब से आया है तो लोग शो ऑफ बहुत ज़्यादा करते हैं। अब चले ये उनके पास अल्लाह का दिया हुआ माल है, हम ये कह सकते हैं कि उनकी भाई मर्ज़ी है। लेकिन ये जो शो ऑफ है ये जब उन लोगों तक पहुंचता है कि जो कि जराइम की दुनिया के बादशाह हैं, तो फिर वो रेड लाइन एक लगा देते हैं उस शख्स पर कि जिसके हवाले से उनको ये पता चल जाए कि ये बड़ा मालदार है। तो ज़रूर अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क़ आप ख़र्च भी करें और उसका इस्तेमाल भी करें, लेकिन इस अंदाज से कि बुरी नज़र से आप महफूज रहें। तो इस हवाले से चाहे ज़िला चकवाल की पुलिस हो और बिलखसूस थाना सिटी चकवाल के हवाले से हम फिर मुबारकबाद देंगे कि ये एक अच्छी ख़बर है। और ख़ास तौर पर इस माल को जिस तरह मालकान के हवाले किया गया है, हम ये भी तवक्को रखते हैं कि अब भी जो गैंग वो वारदातें डाल रहे हैं बिलखसूस मोटरसाइकिल चोरी की, तो उनको भी पकड़ा जाएगा, क्योंकि मोटरसाइकिल चोरी की वारदातें गुज़श्ता कुछ अरसे से चकवाल में काफ़ी बढ़ गई हैं और बहुत से नौजवान इस मकरूह काम में वो दाखिल हो गए हैं और उनको ये आसान ज़रिया लगता है पैसे कमाने का। बस जहाँ किसी ने कोई मोटरसाइकिल खड़ा किया, चंद मिनटों बाद अगर वो वापस आएगा तो मोटरसाइकिल गायब होता है। पहले ये वारदातें हम बड़े शहरों के हवाले से सुनते थे, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद,
کہ موٹرسائیکل چوری اس طرح ہو جاتے ہیں، لیکن اب یہ جو جرم ہے، یہ جو طریقہ ہے، یہ تو ہمارے دروازوں پر دستک دے رہا ہے۔ تو اس سلسلے میں پھر میں وہی بات کروں گا کہ جب آپ موٹر سائیکل پارک کرتے ہیں تو آپ بھی اس کی حفاظت کا مناسب بندوبست کریں، اور پولیس سے بھی یہی درخواست ہوگی کہ ان ملزمان کو پکڑا جائے۔ اب یہ زیادہ مشکل کام نہیں رہا، اکثر چوری کی وارداتوں میں سی سی ٹی وی جو فوٹیجز ہے وہ موجود ہوتی ہے، ملزمان پہچانے جا رہے ہوتے ہیں۔ اب ان کا ذرا پیچھا کیا جائے، کچھ معلومات حاصل کی جائے تو کوئی وجہ نہیں کہ ان کو بھی قانون کی گرفت میں نہ لایا جا سکے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ عید سے پہلے ضرور چکوال پولیس ایک اور خوشخبری دے گی اور ان موٹر سائیکل چوروں کو وہ پکڑا جائے گا، تاکہ جن لوگوں کے موٹر سائیکل چوری ہوئے ہیں کم سے کم وہ بھی اطمینان کا سانس لیں اور ان کی بھی عید جو ہے وہ ذرا اچھی ہو جائے۔ بعض لوگوں کے پاس تو قیمتی متاع ایک موٹر سائیکل ہی ہوتا ہے، اور وہ اگر چور لے اڑیں تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پھر ان کی صورتحال کیا بنتی ہے۔ چکوال میں جب سے ڈی پی او چکوال احمد محی الدین آئے ہیں تو ہر روز ہی ہنگامہ خیز ہوتا ہے۔ جہاں ان کی کھلی کچہری ہوتی ہے وہاں سے کئی خبریں آتی ہیں۔ گزشتہ روز تلہ گنگ میں کھلی کچہری تھی، وہاں پر بھی خبریں وہ آئیں۔ سب سے پہلے جو ایس ایچ او ہیں سید مسرت شاہ، ان کی معطلی کے حوالے سے بریکنگ نیوز چلی، پھر ساتھ ساتھ بتایا گیا کہ اس واقعے سے جڑے جو دیگر تفصیلات ہیں وہ ہے کیا۔ جہاں بھی کھلی کچہری لگتی ہے اس قسم کے معاملات سامنے آتے ہیں، اور ڈی پی او چکوال کی کھلی کچہریاں تو کافی مشہور ہے، پورے ملک کی سطح پر ان کی شہرت ہے، اور اس سلسلے میں ہماری یہی گزارش ہوگی کہ یہ جو سلسلہ ہے یہ جاری رہنا چاہیے۔ ہاں، احتیاط ضرور بنتی ہے، بعض اوقات دکھتا کچھ ہے ہوتا کچھ ہے۔ ڈی پی او چکوال بڑے تجربہ کار ہیں، وہ معاملے کو بھانپ تو لیتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم یہ ضرور گزارش کریں گے کہ معاملے کی تہہ تک پہنچنا بڑا ضروری ہے۔ ساتھ ساتھ اسی کھلی کچہری میں جو ڈی پی او چکوال ہیں ان کی صحافیوں کے ساتھ بھی ایک معاملے پر ضرور تکرار وہ دیکھنے کو ملی، اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ چکوال کے حوالے سے مناسب نہیں ہے۔ اگر ہم چکوال کے صحافیوں کی بات کریں تو یہ سارے لوگ بڑے ٹھنڈے مزاج کے ہیں، بلکہ ضرورت سے زیادہ ٹھنڈے مزاج کے ہیں، اور یہاں پر اگر اس قسم کے معاملات وہ ہوئے ہیں تو یہ وجہ جاننے کی بھی کوشش ضرور ہونی چاہیے کہ ایسا کیا بن گیا ہے، ایسا کیا معاملہ ہو گیا ہے کہ معاملات یہاں تک آ گئے ہیں کہ تکرار ہو رہی ہے۔ اور اس سلسلے میں ڈی پی او چکوال کہہ رہے ہیں کہ آپ پہلے مکمل تحقیقات کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ڈی پی او چکوال بڑا اہم کام کر رہے ہیں، اور وہ اگر اس اہم کام کو کرتے ہوئے اپنے آپ پر کنٹرول رکھیں تو زیادہ فائدہ عوام کا ہوگا۔ وہ بڑی نشست پر براجمان ہیں، ان کے پاس بڑی ذمہ داریاں ہیں، تو ان کو سب سے پہلے بڑے پن کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ اور جہاں تک صحافیوں کا تعلق ہے تو اکثر صحافی تو پہلے ہوم ورک کرتے ہیں، کسی بھی معاملے کے حوالے سے جو انہوں نے کویسچن کرنا ہو کوئی نہ کوئی معلومات اکٹھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کمی کوتاہی رہ جاتی ہے۔ بہرحال پولیس و صحافیوں سب کی خواہش تو یہی ہے کہ امن و امان کی صورتحال بہتر ہو، اور اس سلسلے میں مل جل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ضلع چکوال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ چند سالوں میں جو جرائم کا ایک شرح ہے وہ اس میں کافی رد و بدل ہوا ہے، اور بہت سے ایسی چیزیں ہیں جو پہلے چکوالیوں نے نہیں دیکھی تھی لیکن اب ہمیں دیکھنی پڑ رہی ہیں، اور یہ نئے وقت کا تحفہ ہے۔ وقت بدل رہا ہے، جو جرائم کی ایک طریقہ کار ہے وہ بدل رہا ہے، اور بدلتے وقت میں ہم نے مل جل کر ہی کام کرنا ہے، تبھی ان سماج دشمن عناصر کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ بہرحال جی، کھلی کچہری ہو، مسروقہ مال کی حوالگی کے معاملات ہوں، افطاری ہو یا پولیس گشت ہو، یہ سارا آج کل بہت زیادہ زیر بحث ہے، اور کیونکہ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چکوال احمد محی الدین ہیں، جہاں جاتے ہیں وہاں داستان چھوڑ آتے ہیں، جہاں ہوتے ہیں اس قسم کی خبریں میڈیا کو ملتی رہتی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔